बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ये वीडियो जो है ना, ये मैं बहुत ही डिमांड पे बना रही हूँ क्योंकि मुझसे कल जो मैंने वीडियो बनाई थी शोएब मलिक और सानिया मिर्ज़ा की सना जावेद की शादी के हवाले से, उसके बाद से मुझे बहुत से मैसेजेस मिल रहे थे, ख़ासतौर पर इंडिया से बहुत से मैसेजेस आ रहे थे कि आखिर सना जावेद और शोएब मलिक के दरमियान ऐसे ताल्लुकात कब से चल रहे थे, ये लव स्टोरी क्या है, ये चला क्या, मामला क्या हुआ, उमैर जसवाल किधर गए, उनसे तलाक क्यों हुई, इनके मामलात चले कैसे, दोस्ती बढ़ी कैसे। तो फिर इस पर मैंने पूरा काम किया, होमवर्क किया और मैंने कहा चले अब ये स्टोरी आपके सामने रखने के लिए तैयार है तो ये आपके सामने रख दी जाए। आपको मुकम्मल स्टोरी ज़रा आज बताते हैं कि सना जावेद और शोएब मलिक के दरमियान ये मामलात चले कब से, पहुंचे यहाँ तक कैसे, शादी का इरादा कब हुआ, तलाक कब ली गई, क्या इद्दत मुकम्मल की गई कि नहीं की गई। तो ये सब का सब आपके सामने रख देते हैं क्योंकि जब से इमरान खान का मामला है और उनकी इद्दत के ऊपर जो सवालात उठाए जाते हैं तो उसके बाद अब ये बड़ा ही कॉमन हो गया है कि जैसे ही कोई बंदा अगर दूसरी शादी करता है तो पूछा जाता है कि जी क्या इद्दत मुकम्मल की कि नहीं की। तो जनाब इद्दत मुकम्मल की कि नहीं की उसका भी जवाब आपको देते हैं और सना जावेद और शोएब मलिक के दरमियान होने वाले जो मामलात हैं वो कहाँ तक पहुंचे हैं उस बारे में बात करते हैं और कैसे ये स्टोरी जो है पूरी डेवलप हुई उसके बारे में आपको बताते हैं। आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेती और सबसे पहले तो आपको बताऊं कि सना जावेद और शोएब मलिक की दोस्ती के चर्चे तो आपको पिछले साल से ही पता लग जाते हैं। जब पिछले साल सना जावेद की जब सालगिरह थी तो शोएब मलिक ने उनको मैसेज किया और कहा हैप्पी बर्थडे बडी, और उनके इंस्टा पर उन्होंने ये मैसेज किया और साथ में अपनी और सना की साथ की तस्वीर जो है टुगेदर तस्वीर जो है वो शेयर की, जिसके बाद लोगों ने बड़े कमेंट्स किए कि बीवी तो आपकी नाराज हैं, बीवी आपकी वहां बैठी हैं, यहाँ आप दोस्तों को बडीज कहते फिर रहे हैं, आप खवातीन के साथ दोस्तियां करते फिर रहे हैं, कभी आयशा उमर होती है तो कभी सना जावेद होती है, और इस तरह के बहुत से कमेंट्स किए गए क्योंकि बहुत से लोग जो नाराज थे इस बात पर, क्योंकि जो इस कपल को बहुत पसंद करते हैं सानिया मिर्जा और शोएब मलिक को साथ देखना चाहते थे, वो सब जो है जब भी शोएब मलिक की किसी भी खातून के साथ वीडियो या फोटो कुछ भी देखते थे तो बड़े नाराज होते थे। उसके बाद एक और वाकया होता है, जब इस वाकये में देखते हैं हम कि सना जावेद को उनके एक जूनियर मेकअप आर्टिस्ट होते हैं, वो उनको इल्ज़ाम लगाते हैं कि वो बहुत ही रूड है, बहुत ही एरोगेंट है और बड़ा मिसबिहेव करती हैं और लोगों को कुछ समझती ही नहीं है। फिर उसके बाद बहुत से लोग सामने आए, उन्होंने भी यही बात क्लेम की, यहाँ तक कि कुछ लोगों ने कहा कि उनको नौकरी से हाथ धोना पड़ा सना जावेद की वजह से। जिस प्रोग्राम के लिए एज मेकअप आर्टिस्ट उनको हायर किया गया था वो प्रोग्राम उनसे वापस ले लिया गया क्योंकि सना जावेद ने जाके डायरेक्टर प्रोड्यूसर से कह दिया था कि मैं इससे काम नहीं कराऊंगी और उनकी रोजी रोटी पर लात मारा गया। तो ये सारा कुछ हुआ, ये सब कुछ हमने सुना, उनकी रोटी पे रोजी पे लात मारने वाली सना जावेद है। तब ऐसे मौके पर जब सोशल मीडिया पर सना जावेद को बहुत क्रिटिसाइज किया जा रहा था, उनसे काम तक छीन लिया गया था, उनका काम उनको बहुत कम इनफैक्ट मिल रहा था, लोग उनको पसंद नहीं कर रहे थे, तो ऐसे में शोएब मलिक जो है वो सामने आए और उन्होंने आकर एक स्टोरी शेयर की जिसमें उन्होंने कहा कि लोग उनके बारे में जो भी कहें, मैं जितना एक सना को जानता हूँ और जितना मैंने उनके साथ वक्त गुजारा है, मैं उनको एक बड़ा ही हम्बल इंसान और एक बहुत ही अच्छा इंसान पाता हूँ, ना सिर्फ अपने साथ बल्कि अपने इर्द गिर्द काम करने वालों के साथ। तब भी लोगों को शक गुजरा कि जनाब ऐसा क्या जरूरत पड़ी कि आउट ऑफ द वे जाकर उन्होंने एक क्रिकेटर होते हुए एक शोबिस पर्सनालिटी को जाके इतना उसको बकअप कर रहे हैं, उसका साथ दे रहे हैं, लेकिन ये बात भी गुजर गई। अब जनाब एक रिपोर्टर हैं समा टीवी के, उन्होंने कुछ चीजें जो है वो शेयर की हैं, इनकी पूरी स्टोरी जो है शेयर की है, मैं उन्हीं की जुबानी आपको अभी सुनवाती भी हूँ। और उन्होंने ये कहा है जनाब कि इन दोनों के दरमियान जो ताल्लुकात है वो गेम जीतो पाकिस्तान के दरमियान शुरू हुए, तभी लोग फहद मुस्तफा को भी मुबारकबाद देते फिर रहे हैं कि जनाब आपने करा दी इनकी शादी, लेकिन सुनने में ये आ रहा है और अब ये रिपोर्टर भी कह रहे हैं और उन्होंने और भी कुछ कहानियां बताई कि जब ये दोनों इनके चैनल पर आते थे तो किस तरह आते थे और इनके दरमियान क्या चलता था। अच्छा, वो कहते हैं कि ये दोनों जो है गेम जीतो पाकिस्तान से इनकी दोस्तियां शुरू हुई, वहां पर इनका बहुत मिलना जुलना हुआ, सेट पे बड़ी बड़ी देर तक बैठे रहते थे, सुनने में ये आता है कि काफी इनकी गपशप होती थी और प्रोग्राम के बाद भी मिलना जुलना इनका होता था। उसके बाद उन्होंने कहा कि इनको मिलवाने में जो है, उन्होंने तो नहीं कहा लेकिन लोग कह रहे हैं कि फहद मुस्तफा का बड़ा कमाल है इसमें इन दोनों को करीब करने में। फिर उसके बाद उन्होंने बताया कि सिर्फ यही नहीं बल्कि जब उनके चैनल पर भी और दीगर चैनल पे भी शोएब मलिक को अगर बुलाया जाता था एज अ गेस्ट तो वो कहते थे कि सना जावेद को भी बुलाए तो फिर मैं आऊंगा। ये बात उन्होंने बाकायदा तौर पे क्लेम की है। अच्छा, उसके बाद उन्होंने कुछ और बातें क्लेम की है, वो मैं आपको चूंकि सुनवाऊंगी नहीं इसलिए मैं आपको बता देती हूँ, बाकी कुछ उनकी जुबानी आपको सुनवाती हूँ। देखें, उन्होंने एक तो ये बात कही है कि जो सना जावेद है वो ये क्लेम कर रहे हैं कि उनके तलाक लेने की वजह जो है वो बेसिकली शोएब मलिक है। सना जावेद ने उमैर जसवाल से जो तलाक ली है वो शोएब मलिक की वजह से ली है। उनके ताल्लुकात जो हैं वो कहते हैं कि कोई ऐसे खराब नहीं थे, लेकिन हमारी नॉलेज में है कि कुछ ताल्लुकात जो है उनके अच्छे नहीं जा रहे थे और इसी दौरान में उन्होंने फिर तलाक का फैसला कर लिया।
لیکن یہاں پر جو بات قابل غور ہے وہ یہ ہے کہ ثنا جاوید نے طلاق تو ابھی سے کوئی تقریباً 3 ماہ پہلے لی ہے، شادی سے 3 ماہ پہلے، لیکن جو ان کا تعلق شعیب کے ساتھ تھا وہ اس سے پہلے کا تھا، یہ بات۔ اور دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے، جو کہی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ شادی کا ارادہ بھی پہلے کر لیا گیا تھا، جس کے بعد باقاعدہ طور پہ ثنا جاوید نے عمیر جسوال سے طلاق لی ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہے یہ میں نے کہا میں آپ کو پہلے کلیئر کر دوں، اور اب اس کے بعد میں آپ کو سنوا دیتی ہوں وہ صحافی سما ٹی وی کے جنہوں نے کچھ باتیں بتائی ہیں، سٹوریز بتائی ہیں، سیٹ پر کیا کچھ ہوتا تھا، وہ سارا کچھ ذرا میں آپ کو انہی کی زبانی سنا دیتی ہوں، تو ذرا یہ سنیے گا۔ ثنا جاوید سے جو ہے شعیب ملک تقریباً گزشتہ 3 برس سے ثنا جاوید سے ان کی ملاقاتیں تھی۔ اس وقت بھی جب ثنا جاوید جو ہے 2020 میں گلوکار و کمپوزر عمیر جسوال کے ساتھ رشتہ ازدواج میں بند چکی تھی۔ شوہر کے ہوتے ہوئے ثنا جاوید کی ایک گیم شو میں شعیب ملک سے ملاقات ہوئی، اور شعیب ملک جو ہے وہ فنون لطیفہ میں بڑا ان رہے، ماڈلنگ بھی کرتے رہے، مختلف ایڈس بھی کیے، اور مختلف گیم شوز میں، مختلف انٹرٹینمنٹ شوز میں آپ کو دکھائی دیتے رہے۔ تو ثنا جاوید کی یہ ملاقاتیں کنسیکٹیو ملاقاتیں ہونے لگیں اسی ایک شو میں، پہلے تو اسی ایک شو میں اکثر اور اس کا میں بیک گراؤنڈ بھی بتا دوں کہ میرے پاس یہ بھی اطلاعات ہیں کہ جب شعیب ملک سے رابطہ کیا جاتا تھا کہ آپ نے اس شو میں آنا ہے، تو وہ شرط رکھتے تھے کہ آپ ثنا جاوید کو بلائیں گے تو پھر میں شو میں آؤں، اور یہ ایک آدھ دفعہ ہمارے ادارے میں بھی یہ واقعہ ہو چکا ہے۔ اس شرط پہ کھیلوں گی پیا پیار کی بازی، جیتوں تو تمہیں پاؤں، ہاروں تو پیا تیری، تو یہ شرطیں رکھنا شروع ہو گئے جب، تو اس وقت بھی ہمیں جو ہے نا تھوڑا سا ایک خدشہ اس بات کا کہ شاید یہاں کچھ معاملات، لیکن جب بات ہوتی تھی کراچی کے لوگوں سے اور کراچی کی ڈرامہ انڈسٹری کے کچھ آرٹسٹوں کے، ہمارے جو دوست ہیں، تو کچھ ڈائریکٹر سے، تو وہ اس لیے ان کی توجہ نہیں جاتی تھی کہ آلریڈی ثنا جاوید جو ہیں وہ عمیر جسوال کے رشتہ ازدواج میں تھی، وہ میرڈ تھی۔ تو اچھا زیادہ جو ہے وہ ایک اور اداکارہ ہیں، بڑی پاپولر اداکارہ عائشہ عمر، ان کے حوالے سے جو ہے افواہیں اکثر گردش کرتی تھی کہ شعیب ملک کی ان سے بہت زیادہ قربت ہے، دوستی ہے، اور شاید کچھ اس طرح کی آؤٹ آف کنٹری کی ملاقاتیں ڈسکس ہوتی تھی، مگر ہوتا پہاڑ اور نکلا کچھ اور۔ تو وہ معاملہ جو تھا وہ ادھر شروع ہو چکا تھا۔ اس بات کی بھی بہت پہلے ثانیہ مرزا کو جو ہے وہ انفارمیشن مل چکی تھی۔ ساری بات ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، ثانیہ مرزا بھی ایک سٹار ہے، شعیب ملک جس طرح سے کرکٹنگ سٹار ہیں اور رہے ہیں، اور ثانیہ مرزا بھی ورلڈ فیم انٹرنیشنل ٹینس سٹار ہوئی ہیں ٹینس کے فیلڈ کی۔ تو ثنا جاوید کے ایشو پر آخری لڑائی ہوئی ثانیہ مرزا اور شعیب ملک کے درمیان، جو آخری جھگڑا ہوا، جو یہاں پہ میں روکوں گی، انہوں نے کہا کہ جو آخری جھگڑا ثانیہ مرزا کا شعیب ملک کے ساتھ ہوا وہ ثنا جاوید کی وجہ سے ہوا، یہ میں نہیں کہہ رہی، یہ رپورٹر کہہ رہے ہیں۔ آخری لڑائی ہوئی وہ ثنا جاوید کے ایشو، کتنی دیر پہلے، یہ زیادہ پرانی بات نہیں ہے، زیادہ وقت نے پرورش ضرور کی ہے، لیکن اس والے معاملے کو آپ 3 سے 4 ماہ کا عرصہ جو ہے اس کے دوران یہ سب کچھ ہوا۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ شعیب ملک کی جب ثانیہ مرزا سے پہلی ملاقات ہوئی تو اس کی کوئی بہت دیر بعد ان کی شادی نہیں ہوئی، چند ماہ کے اندر اندر ہی ان کی شادی ہو گئی۔ یہ سالہ سال کی محبت نہیں تھی جب ان کی لو میرج ہوئی۔ یہاں بھی معاملہ اس طرح ہوا، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ جب ثانیہ مرزا کو یہ سارے معاملے کا پتہ چلا اور ثانیہ مرزا نے اپنے سسرال سے رابطہ کیا، شعیب ملک کی فیملی سے رابطہ کیا، شعیب ملک کی فیملی دبئی پہنچی جہاں ثانیہ مرزا موجود تھی، شعیب ملک کو دبئی انہوں نے بلایا اور بڑی کوشش کی شعیب ملک کی فیملی نے، ثانیہ مرزا کے سسرال نے دونوں کے درمیان صلح کروانے کی، دونوں کے درمیان غلط فہمیاں یا صحیح فہمیاں یا ثابت شدہ کیسز کو درگزر کرنے کی ایک کوشش کی گئی اور منانے کی کوشش کی گئی، مگر شاید پانی سر سے گزر چکا تھا۔ اس میں جو میری اطلاعات ہے، نہ تو کوئی شعیب ملک کے رویے میں لچک تھی کنٹینیو کرنے کے حوالے سے ثانیہ مرزا کے ساتھ اپنی ازدواجی زندگی، اور نہ ہی شاید ثانیہ مرزا اب مزید ان کے ہاں جو سوچ پائی جاتی ہے برداشت کرنا چاہتی مزید، تو وہ مجھے خلیل الرحمان قمر یاد آ جاتے ہیں۔ جناب یہ مختصر باقی باتیں تو میں آپ کے ساتھ کر ہی چکی ہوں، لیکن یہاں پر جو نئی بات ہے وہ یہ ہے کہ ان کے بقول ثانی مرزا نے خود رابطہ کیا شعیب ملک کی فیملی سے، شعیب ملک کی فیملی وہاں پہ گئی، لیکن ہماری ایسی اطلاعات نہیں، ہماری یہ اطلاعات ہیں کہ وہ باقاعدہ طور پہ منانے کے لیے وہاں گئے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ شعیب ملک جو ان کی طرف سے کوئی لچک نہیں تھی، جبکہ شعیب ملک آخری وقت تک چاہتے تھے کہ رشتہ بچ جائے۔ ان کے اپنے قریبی دوستوں سے جب رابطہ ہوا ہماری ٹیم کے ممبرس کا بھی، تو انہوں نے یہ بتایا کہ وہ چاہتے ہیں کہ یہ معاملہ جو ہے نپ جائے، لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ کچھ رنگین مزاجی جو ہے وہ آڑے آ گئی اور اس کے بعد یہ معاملات جو ہے سنبھل نہ پائے۔ اینی وے پاکستانیوں کو بہت دکھ ہے، ہمیں بہت خوشی تھی اس شادی پر، اور ثانیہ مرزا اور شعیب ملک کو ایز کپل دیکھنا ہمیں بہت اچھا لگتا تھا، لیکن اب چونکہ دوسری شادی ہو چکی ہے، وہاں سے بھی کھلا لی جا چکی ہے، معاملات آگے بڑھ گئے ہیں، میرے خیال سے ہمیں ذاتی زندگی پر زیادہ بات نہیں کرنی چاہیے، چونکہ یہ سیلیبریٹیز ہیں تو ہم ان کی تھوڑی سی سٹوریز آپ کو سناتے ہیں کہ ہوا یہ ہے ایکچولی، کیونکہ لوگ جاننا چاہتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔